अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं कि एक मुस्लिम वर्कर ने कैसे मिस्टर बीस को इस्लाम की अहमियत दिखाई थी? और क्या आपको पता है कि इलन मस्क इस्लाम की बैंक हिस्ट्री हम सबसे ज्यादा जानते हैं और कैसे एक हॉलीवुड स्टार को अजान से प्यार हो गया? आज की वीडियो में मैं आपको इस्लाम के मुताबिक कमेंट करने वाले सबसे मोस्ट फेमस लोगों के बारे में बताने जा रही हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। बेन एफ्लेक। दोस्तों, अगर आपने बैटमैन वर्सेस सुपरमैन और जस्टिस लीग मूवी देखी है तो आप इस फेमस एक्टर को जरूर जानते होंगे। बेन हॉलीवुड के सबसे फेमस एक्ट्रेस में से हैं। 2014 में न्यूयॉर्क टाइम के एक एंकर सैम हैरिस और बेन एक शो में इनवाइटेड थे और इस शो में सैम ने कहा कि इस्लामिक फोबिया सिर्फ एक मीम है और इस्लामी अकीदों पर तनकीद करने से हर मामला उलझ जाता है। इसने कहा कि मुसलमान एक इंसानियत के तौर पे बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन फिक्र के तौर पे रिडिक्यूलस हैं। इस चैंपू ने जैसे ही ये बात कही तो बेन ने फौरन इसका मुंह बंद करवा दिया और कहा कि तुम कहते हो कि इस्लामिक फोबिया असल में है ही नहीं। इवन बेन ने ये भी कहा कि ये चीज सरासर रेसिज्म है, यानी नस्ल परस्ती है, और दुनिया में ऐसे काफी सारे मुसलमान हैं जो कोई भी गलत काम नहीं करते, औरतों पर जुल्म नहीं करते और तालीम हासिल करना चाहते हैं। बेन के मुताबिक कुछ बातों की वजह से लोग पूरे दीन इस्लाम को गलत समझते हैं। इस डिबेट में बेन ने ऐसी काफी सारी बातें कही जो इस्लाम के हक में सच थी। This meme of Islamophobia, it's intellectually ridiculous. You, the person who understands the officially codified doctrine of Islam? Gross, it's racist. It's not. Or how about the more than a billion people who aren't fanatical, who don't punish women, who just want to go to the store? Wait a second. Wait a second. लियाम नीसन। दोस्तों, अगर आप एक्शन हॉलीवुड मूवीज देखते होंगे तो आप इस एक्टर को जरूर जानते होंगे। इन्होंने ब्लैक लाइट, टेकन और इवन स्टार वॉर्स में भी रोल प्ले किया है। कुछ साल पहले लियाम अपनी मूवी टेकन 2 की शूटिंग के लिए इस्तांबुल गए थे और इन्होंने बताया कि जब ये इस्तांबुल में रह रहे थे तो सुबह के 5 बजे एक अजान होती थी। पहले तो मैं इसे सुनकर काफी डिस्टर्ब हुआ, लेकिन कुछ दिन में मुझे इसकी आवाज अच्छी लगने लगी थी। इनका कहना था कि जब इन्होंने लगातार 3 हफ्ते तक अजान सुनी तो इनको अजान इतनी अच्छी लगी कि इनको उससे मोहब्बत होने लगी। अजान की खूबसूरत आवाज सुनकर इन्हें महसूस हुआ कि इसमें कुछ तो खास जरूर है। इवन इन्होंने ये भी कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि मेरे सारे सवालों का जवाब इस्लाम में ज़रूर मिल सकता है। लियाम ने एक इंटरव्यू में ये भी कहा कि मुसलमान दिन में 5 दफ़ा अजान देते हैं और इस्तांबुल में ही 4000 से ज़्यादा मस्जिदें हैं और ये मस्जिदें निहायत ही खूबसूरत हैं। इनके मुताबिक इस्लाम की खूबसूरती ने इन्हें इतना ज़्यादा मुतासिर किया है कि इनके दिल में ख्याल आता है काश ये भी मुसलमान हो जाएं। वैसे तो लियाम का ताल्लुक कैथलिक मजहब से है, लेकिन अब इन्हें इस्लाम में बहुत ज़्यादा ही दिलचस्पी है और हो सकता है कि आने वाले वक्तों में अल्लाह के फजल से ये भी इस्लाम के दायरे में दाखिल हो जाएं। Call to prayer, the Muslim call to prayer starts at like 5 o'clock in the morning. So I was totally captivated by it. Loved it. So then I thought maybe Islam's the answer. Really makes me think about becoming a Muslim. मिस्टर बीस। दोस्तों, मिस्टर बीस को कौन नहीं जानता। ये बंदा ना सिर्फ दुनिया का सबसे ज्यादा रिच और बड़ा यूट्यूबर है, बल्कि इसने तो सोशल मीडिया हिस्ट्री के सारे रिकॉर्ड ही तोड़ दिए हैं। वैसे तो मिस्टर बीस अपने कंटेंट से सारी दुनिया को हैरान करता है, लेकिन खुद ये एक मुसलमान और उसकी जिंदगी को देखकर हैरान हो गया था। मिस्टर बीस का एक कैमरामैन है जिसका नाम तारिक सलामिया है। तारिक बेसिकली एक मुसलमान है और ये ना सिर्फ मिस्टर बीस की वीडियोस शूट करता है, बल्कि ये वीडियोस में फीचर भी हो चुका है। रिसेंटली मिस्टर बीस ने एक पॉडकास्ट में तारिक और उसके दीन इस्लाम की बात की है। पॉडकास्ट में मिस्टर बीस के एक दोस्त ने कहा कि तारिक के आने से तुम्हारी फीलिंग्स में काफ़ी चेंजिंग आई है और उस पर मिस्टर बीस का कहना था कि तारिक अपने इस्लाम को लेकर बहुत ही ज़्यादा सीरियस है। ये शराब नहीं पीता और ना ही कोई गलत काम करता है। जिमी ने कहा, जब मैं इसको देखता हूँ तो मैं सोचता हूँ कि इस दीन में कोई ना कोई तो अलग बात है, क्योंकि तारिक अपने मज़हब की बहुत ज़्यादा ही केयर करता है। इवन मिस्टर बीस के टीम मेंबर ने एक बार ये भी कहा कि हम पूरा दिन काम में बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, लेकिन तारिक फिर भी पूरे दिन में 5 वक्त की नमाज ज़रूर अदा करता है। मिस्टर बीस और इसके टीम मेंबर एक मुसलमान की अपने दीन के लिए अतात और मोहब्बत देखकर हैरान रह गई थी।
بہرحال یہی ایک مومن کا خاصہ ہے جو اسے دنیا کے تمام لوگوں سے الگ بناتا ہے۔ Have your feelings changed since Tariq's been around, or like his? It is admirable to see how devoted he is, though. Yes. Like he doesn't drink, he doesn't do anything. He's not one of those people that just preach it. He actually follows it. Jesus, So my boy. sometimes it does make me go like, damn, like there's something there. Like he really cares a lot, you know. We're busy guys, okay? 5 times a day? You're not gonna do that. Hey, he gets his 5 in. Wow. جان کلوڈے، دوستو جان ایک فیمس ہالی ووڈ اسٹار ہیں۔ ویسے تو یہ بیلجیم میں پیدا ہوئے تھے، لیکن 1982 میں یہ امریکہ آ گئے تھے اور ہالی ووڈ انڈسٹری جوائن کر لی۔ ان کی فیمس فلمیں ایکسپینڈیبل 2، کنگ فو پانڈا، دا باؤنسر اور دوسری ایکشن موویز بھی شامل ہیں۔ کچھ عرصے پہلے جان MBC چینل کو ایک انٹرویو دے رہے تھے جس میں انہوں نے اسلام اور ہمارے آقا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ اصل میں یہ ایک باڈی گارڈ اور مارشل آرٹ ایکسپرٹ ہیں، تو انہیں ہیلدی فوڈ ڈائٹ کا بہت زیادہ ہی ایکسپیرینس ہے۔ انٹرویو میں انہوں نے مسلمانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ان کی خوراک بہت ہی اچھی ہوتی ہے۔ پھر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا اور کہا کہ پروفٹ محمد پیس بی اپون ہم بہت زیادہ کلیور تھے، ان کو پتا تھا کہ انسان کے لیے کون سی خوراک زیادہ بہتر ہے، تو انہوں نے اپنی امت کو بہترین خوراک کا بتایا جس میں انہوں نے گوشت کم کھانے کی تلقین کی گئی ہے۔ اور دوستو جان کی دوستی بھی مسلمانوں سے ہے۔ ان کا ایک دوست ہے جن کا نام کامران ہے۔ ان کی ایک ویڈیو تھی جس میں انہوں نے کامران سے کہا کہ وہ پوری دنیا کو دین اسلام کے بارے میں بتائیں، اور دوستو یہ تو سچ میں کمال ہے۔ Read, you discover in a Muslim a lots of good thing. Very smart Prophet Muhammad. He knew what's good for the future about the body. So look at that. ایلون مسک، دوستو ایلون مسک موجودہ دور کے سب سے فیمس اور رچ پرسن ہیں۔ ماڈرن ٹیکنالوجی اور فیوچر دونوں ہی ایلون کا پیشن ہیں۔ جہاں اسلام فوبک لوگ مذہب اسلام کو ایک اولڈ فیشن مذہب سمجھتے ہیں، وہاں ایلون مسک نے ایک اسلامی تاریخ کا ایسا پہلو بتایا جسے پوری دنیا بھول چکی تھی۔ اسی سال کے شروع میں دبئی ورلڈ گورنمنٹ سمٹ میں ایلون مسک نے ورچولی پارٹیسپیٹ کیا تھا، اور اسپیچ کے دوران انہوں نے یہ کہا کہ جب روم ڈوب رہا تھا تو اسلام نے رائز کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اسلام نے ہی نالج کو پریزرو کیا تھا۔ اصل میں ایلون جس دور کا ذکر کر رہے تھے وہ اسلام کی گولڈن ایج تھی۔ یہ ہارون الرشید کا دور تھا جو 786 سے 809 تک رہا تھا۔ اس میں دنیا کے تمام اسکالرز کو بغداد میں اکٹھا کیا گیا تھا تاکہ دنیا کی تمام نالج کو ترجمہ کر کے مسلمانوں کو ترقی دی جا سکے، اور اس نالج کو عربی اور فارسی میں ٹرانسلیٹ کیا گیا تھا۔ یہ بیسیکلی وہ دور تھا جب مسلمان سائنس اور اکنامک ڈیولپمنٹ میں مسلمان بہترین کردار ادا کر رہے تھے۔ سوچنے کی بات تو یہ ہے کہ جس دور کو آج کے مسلمان تک بھول چکے ہیں، وہ بات ایلن ماسک نے ساری دنیا کو بتائی ہے، اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام نے ایجوکیشن سسٹم میں کیا ریولیوشن پیدا کیا تھا۔ While Rome was falling, Islam was rising, and so you had like a sort of caliphate doing incredibly well, while Rome was doing terribly, and that actually ended up being a source of preservation of knowledge and many scientific. مہاتما گاندھی، دوستو آپ میں سے کافی لوگ تو مہاتما گاندھی کو جانتے ہوں گے۔ یہ پہلے ایک لائر تھے، لیکن پھر انہوں نے برٹش امپائر کے خلاف ایک آزادی کی مہم چلا دی تھی۔ آزادی کے اس مہم میں لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے گاندھی بہت ساری اسپیچز دیا کرتے تھے، اور انہوں نے اپنی اسپیچز میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ذکر کیا تھا۔ ویسے تو یہ ایک ہندو ہے، لیکن ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے ایک رول ماڈل ہیں، اور گاندھی نے کہا کہ میں ایک ایسے شخص کو جانتا ہوں کہ وہ کروڑوں لوگوں کے دلوں پر راج کرتے ہیں۔ یہ تلوار یا کوئی زور زبردستی نہیں تھی جس نے بنی نوح کے دلوں میں اسلام کی جگہ بنائی تھی، بلکہ یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی تھی، اور وہ اپنے وعدوں کو پورا کر رہا تھا۔ وہ اپنے دوستوں اور فالوور سے نہایت محبت کیا کرتے تھے، وہ بے خوف تھے اور ان کو اپنے اللہ اور مشن پر بھروسہ تھا، اور یہی وجہ تھی کہ دین اسلام پوری دنیا میں عبور حاصل کر گیا۔ مہاتما گاندھی کی اس اسپیچ نے لوگوں میں ریولیوشنری چینج لایا تھا۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم واقعی میں ایک نہایت ہی بہترین رول ماڈل ہیں، اور جسے مسلمان اور غیر مسلم سارے ہی ایکسیپٹ کرتے ہیں۔